کہ दजाल का खरूज कयामत के अनकरीब इराक और शाम के दरमियानी रास्ते से होगा। उसकी आमद से कबल ही उसकी आमद की तमाम निशानियां एक एक करके जाहिर होने लगेंगी। ये काना दजाल खुदाई का दावा करेगा और उसके फितने में आने वाली सबसे पहले औरतें होंगी। नाजरीन, ये बात अहादीस मुबारका की रोशनी में साबित है कि दजाल के खरूज में औरतों का किरदार निहायत अहम है। हमारे प्यारे आका सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दजाल की तरफ सबसे ज्यादा औरतें ही जाएंगी, यहां तक कि आदमी अपने घर में अपनी माँ, चची, बहन, बीवी और बेटी को इस डर से बांध देगा कि कहीं वो दजाल की तरफ न चली जाए। जबकि दजाल के लश्कर में भी औरतों को नुमाया हैसियत हासिल होगी, यहां तक कि दजाल की स्पेशल सिक्योरिटी में भी एक औरत ही होगी जिसका लकब लाइबा होगा। अबू सईद खदरी रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि दजाल जहां पर भी जाने का इरादा करेगा तो एक लाइबा नामी औरत उससे कबल वहां पर जाकर लोगों से कहेगी कि दजाल तुम्हारी तरफ आ रहा है, लिहाजा इससे डरो और इसकी मुखालफत के नताइज से खबरदार रहो। दोस्तों, सदियों पहले औरतों से मुतल्लिक जिन निशानियों का जिक्र किया गया था वो एक हद तक जाहिर हो चुकी हैं। मगरबी ममालिक से लेकर मुस्लिम ममालिक में भी इसके असरात नजर आ रहे हैं, जहां पे औरतें मेरा जिस्म मेरी मर्जी कहते हुए सड़कों पर एहतजाज कर रही हैं। मुसलमानों की मुकद्दस सरजमीन कहलाने वाली अरब ममालिक में औरतों की आजादी के लिए जो नए कवानीन नाफिज किए जा रहे हैं वो बेहद अफसोसनाक है। अगर आप इर्द गिर्द नजर दौड़ाएं तो आपको बखूबी अंदाजा हो जाएगा कि दजाल किसी न किसी शक्ल में आ चुका है या बिल्कुल आने के करीब है, क्योंकि उसके आने की तैयारियां बिल्कुल मुकम्मल हो चुकी हैं। सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 33 में अल्लाह ताला औरतों से मुखातिब है कि अपने घरों में टिक कर रहो और साबिक दौरे जहलियत किसी सज धज न दिखाती फिरो। लेकिन दोस्तों, दौरे जदीद में ये मामला अपने शबाब की मंजिलें तय कर रहा है। औरतों के तमाम जेवरात और नफीस कपड़े जो शोहर के सामने पहनने थे, लेकिन अब वो तकरीबात और आवारगी के लिए एक संदूक में बंद है और इनका इस्तेमाल हरामकारी के मकामात पर होता है। ये औरतें अपने शोहर के सामने ज़ेबो ज़ीनत इख्तियार नहीं करती, लेकिन अगर इनको कहीं मेहमान बनकर जाना हो या किसी शादी में शिरकत करनी हो तो 1 घंटा मेकअप करेंगी, जरक बरक लिबास ज़ेबे तन करेंगी, जेवरात से अपने आप को मुज़य्यन करेंगी और इनमें से अक्सर तवाइफ बनकर और बाज फरिश्ता बनकर बाहर निकलेंगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसी औरतें जानिया हैं, इनमें अब शराफत और जिल्लत का फर्क बाकी नहीं रहा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि औरत छुपा कर रखने की चीज है। बेशक जब वो घर से बाहर निकलती है तो शैतान उसको तकने लगता है और औरत अल्लाह के करीब सबसे ज्यादा उस वक्त होती है जब वो अपने घर के अंदरूनी हिस्से में होती है। लेकिन नाज़रीन गिरामी, अफसोस के शैतान और शैतानी कुव्वतों ने बड़ी गहराई के साथ इस राज का इदराक किया। उन्होंने औरतों को बाइख्तियार बनाने के लिए एम्पावरमेंट ऑफ वुमेन का नारा लगाया। उन्होंने इस्लाम पर तनकीद की कि इस्लाम ने औरतों को उज़्व मुअत्तल बना दिया है और आधी आबादी को मफलूज कर दिया है। अब पूरी दुनिया में औरतों को जिंदगी के तमाम शोबों में मर्दों के बराबर हिस्सा मिलना चाहिए। यह नारा दजाली मिशन का अटूट हिस्सा था। दजाली लाबी ने चारों जानिब से औरतों को तबाह करने के लिए मुहिम का आगाज किया और फिर हर सतह पर शैतानियत रक्स करने लगी। देखते ही देखते निफाक छलक कर बाहर निकलने लगा, खबा से बातना इजहार चाहने लगी, इल्म जहालत बन गया और जहालत ने इल्म व हिकमत का लिबादा ओढ़ लिया। आवारगी सकाफत बन गई, उरियानियत को तहजीब की आगोश में पनाह मिल गई। इस्लामी लिबास ढीला ढाला, मोटा और सातिर होना चाहिए, लेकिन दजाली मिशनरी ने औरतों को बर्बाद करने के लिए चुस्त तरीन, बारीक तरीन और उरियान लिबास से पूरे बाजारों को भर दिया और फिर इसमें रंगो रोगन डालने के लिए कॉस्मेटिक्स का सैलाब आया और ये दजाली मिशन मुकम्मल ट्रेनिंग और तरबियत के साथ न्यूज के खुशनुमा रास्ते से हर घर में पहुंच गया। फिल्मों सीरियल अपना जादू दिखाने लगे, यहाँ तक कि हर घर दजाली तहजीब का घर बन गया। इन हमागीर घिराव ने औरतों को जहन्नुम का दरवाजा बना दिया। दिल गलाजतों का ढेर बन गए, निगाहें बेशरम हो गई, ख्यालात उरियां हो गए। दजाली लिबास, कॉस्मेटिक्स और जेवरात की नाजायज आराइश ने औरतों को बदकिरदार बना दिया। दोस्तों, इसी तरह पूरा दजाली निजाम घर घर तक बासानी पहुंचा दिया गया। जब शैतानी कुव्वतों ने मैदान सियासत में औरतों के लिए एक टुकड़ा फेंका तो उसे वक्त की जरूरत समझकर अपना लिया गया। जब गैरत ने उठना चाहा तो शैतान ने अपनी इल्मी दलील हदिया कर दी और इन दजाली एजेंटों ने अपनी औरतों के हिजाब उतार कर अपनी अकलों पर बांध लिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम्हारे अमूरे दुनिया औरतों के सपुर्द हो जाएं तो तुम्हारे लिए जमीन के नीचे का हिस्सा जमीन के ऊपर के हिस्से से बेहतर है, यानी मौत बेहतर है। जब उस दजाली निजाम को लगा
کہ اب سیاست اور دوسرے امور میں وہ کامیاب ہو چکے ہیں تو انہوں نے عورتوں کو تجارتی میدان میں دھکیل دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ قیامت کے قریب عورتیں اور مرد سب تجارت کریں گے۔ عورتیں سٹیج پر جلوہ نما ہونے لگی۔ ناظرین، یہ سب صورتحال بتا رہی ہے کہ عورتیں دجالیت کا کتنا بڑا حصہ ہیں۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب دجال نکلے گا تو سب سے پہلے عورتیں اس کی بات مانیں گی۔ یہ حدیث مبارکہ اس بات کی دلیل ہے کہ دجال کا ایک بہت بڑا ایجنڈا عورتوں کے شیطانی حقوق بحال کرنا ہے، ان کو گھر کے اندر سے نکال کر باہر لانا ہے۔ اس لیے ایک دوسری حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دجال کی طرف سب سے زیادہ عورتیں جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ نے عورتوں کو بے حد اہم مقام عطا فرمایا، ایسا مقام کہ جس کا تصور نہ پہلے کبھی ممکن تھا نہ آج کی نام نہاد جدید دنیا میں ممکن ہے۔ آج عورتوں کو آزادی نسواں کے بظاہر دلکش نعروں کی آڑ میں گھروں سے نکال کر محفل کی شمع بنا دیا گیا ہے، عورتوں کو شو پیس بنا دیا گیا ہے۔ آج کی مغربی عورت کو مردوں کی سیاسی اور معاشی ترقی کے لیے ایک شو پیس کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ صدر، وزیر اعظم، وزراء، امراء سمیت تمام عہدوں پر مغربی مرد قابض ہیں، جبکہ عورتوں کو اشتہار بنا دیا گیا ہے۔ اس بیچاری کو اداکارہ، گلوکارہ، رقاصہ، ماڈل گرل، کال گرل، ایئر ہوسٹس، ویٹریس، سیلز گرل اور پورنوگرافی کے دلدل میں پھینک دیا گیا ہے۔ عورتوں کی مسکراہٹ، عورتوں کے حسن و جمال، جسم و دماغ کو مارکیٹ میں بیچا جا رہا ہے۔ دجالی نظام نے عورتوں کو بکاؤ مال بنا دیا ہے، جو مردوں کے ذوق اور سیاسی اور معاشی مفادات کے لیے ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کی جا رہی ہیں۔ آج کے نام نہاد جدید دجالی نظام نے عورتوں کو انسان کی بجائے چیز بنا دیا ہے۔ اس وقت دنیا بھر میں شیطانی قوتوں کے ذریعے جیسے بھی حالات پیدا کیے جا رہے ہیں، ان سے اندازہ ہوتا ہے کہ دجالی فتنے پوری قوت کے ساتھ اپنا اثر دکھا رہے ہیں۔ جب دجال ظاہر ہوگا تو اس کا سب سے بڑا دجل حقائق کو الٹنے اور باطل کو حق کی شکل میں پیش کرنے سے متعلق ہوگا، جو اہل ایمان کے لیے آزمائش ہوگا۔ چنانچہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دجال کے خروج سے پہلے چند سال دھوکے اور فریب کے ہوں گے۔ سچے کو جھوٹا بنا دیا جائے گا اور جھوٹے کو سچا، خیانت کرنے والے کو امانت دار بنایا جائے گا اور امانت دار کو خیانت کرنے والا، اور ان میں رویبزہ بات کریں گے۔ پوچھا گیا کہ رویبزہ کون ہے؟ فرمایا گھٹیا، فاسق اور فاجر لوگ، وہ لوگوں کے اہم معاملات میں بولا کریں گے۔ ایک حدیث میں دجال کے حیرت انگیز کرشموں کا ذکر کیا گیا ہے۔ چنانچہ حضرت اسما بنت انصاریہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے گھر تشریف فرما تھے۔ آپ نے دجال کا بیان فرمایا اور فرمایا کہ اس کے فتنے میں سب سے خطرناک فتنہ یہ ہوگا کہ وہ ایک دیہاتی کے پاس آئے گا اور کہے گا کہ کیا خیال ہے، اگر میں تیری اونٹنی زندہ کر دوں تو کیا تو مانے گا کہ میں ہی تیرا رب ہوں؟ دیہاتی کہے گا ہاں۔ آپ نے فرمایا کہ اس کے بعد شیاطین اس اونٹ جیسا بن جائیں گے، اس سے بھی بہتر جس طرح وہ دودھ والی تھی اور پیٹ بھرا ہوا تھا۔ اسی طرح دجال ایک ایسے شخص کے پاس آئے گا جس کا باپ اور بھائی مر گئے ہوں گے، ان سے کہے گا کیا خیال ہے، اگر میں تیرے باپ اور بھائی کو زندہ کر دوں تو پھر بھی نہیں پہچانے گا کہ میں تیرا رب ہوں؟ تو وہ کہے گا کیوں نہیں۔ چنانچہ شیاطین اس کے باپ اور بھائی کی شکل میں آ جائیں گے۔ یہ بات کر کے آپ باہر کسی کام سے تشریف لے گئے، پھر کچھ دیر بعد واپس آئے تو لوگ اس واقعے سے رنجیدہ تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دروازے کی دونوں چوکھٹیں پکڑ کر کھڑے ہو گئے اور فرمایا کہ اسما کیا ہوا؟ تو حضرت اسما رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ نے تو دجال کا ذکر کر کے ہمارے دل ہی نکال دیے۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر وہ میرے ہوتے ہوئے نکل آیا تو میں اس کے لیے رکاوٹ ہوں گا، ورنہ میرا رب ہر مومن کے لیے نگہبان ہوگا۔ ناظرین، اس طرح دجال پوری دنیا میں تباہی مچاتا رہے گا۔ آخرکار اللہ تعالیٰ اپنی قدرت کاملہ سے دجال اور اس کے لشکر پر مسلمانوں کو مسلط کر دے گا، چنانچہ وہ ان سب کو قتل کر دیں گے، حتیٰ کہ شجر و حجر بھی پکاریں گے کہ اے اللہ کے بندے، اے رحمان کے بندے، اے مسلمان، یہ یہودی ہے، اسے قتل کر دے۔ غرض اللہ تعالیٰ ان سب کو فنا کر دے گا اور مسلمان فتح یاب ہوں گے۔ پس مسلمان صلیب کو توڑ دیں گے، خنزیر کو قتل کریں گے اور جزیہ بند کر دیں گے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر دجالی فتنے کو نیست و نابود فرمائے۔ آمین ثم آمین۔